अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान का नया एपिसोड लिए मैं हूं आपका मेजबान अब्दुल रहमान। आइए डिस्कस करते हैं आज की दो इंटरेस्टिंग न्यूज़। पाकिस्तान में 2015 से ज़ेर तामीर एक अहम पन बिजली मंसूबे ने बिजली की पैदावार शुरू की थी। अब उसका बाज़ाब्ता तौर पर इफ्तिताह भी कर दिया गया है। इस पन बिजली मंसूबे से सीपेक के तहत मुकम्मल होने वाले पन बिजली मंसूबों की निस्बत 3 गुना सस्ती बिजली पैदा हो रही है। याद रहे, सीपेक के तहत 2 पन बिजली मंसूबे मुकम्मल हैं और उनसे बिजली का 1 यूनिट औसतन 24 रुपये का पैदा होता है, जबकि ये जो पन बिजली मंसूबा है ये 8 रुपये 24 पैसे की बिजली पैदा कर रहा है। इस अहम डेवलपमेंट को आपसे डिस्कस करेंगे और बताएंगे कि मजीद क्या पोटेंशियल है पाकिस्तान में हाइड्रो एनर्जी का। इसके साथ साथ आज की दूसरी खबर, साउथ वजीरिस्तान के अंदर लहसुन की कामयाब काश्त हुई है जिससे किसानों को अच्छा खासा मुनाफा मिला है। इसके बाद उम्मीद जागी है कि अगले 2 सालों के अंदर पाकिस्तान अपनी ज़रूरत का सारा लहसुन मुल्क में पैदा किया करेगा और सालाना अरबों रुपए की बचत होगी जो हम फिलहाल लहसुन इंपोर्ट करने पर खर्च करते हैं। आज आपको वीडियो के दूसरे मिसरे में बताएंगे कि पाकिस्तान सालाना कितने टन लहसुन इंपोर्ट करता है, उस पर कितने अरब रुपए का खर्चा आता है और इस लहसुन को पाकिस्तान में उगाने के लिए हमें मजीद कितना रकबा दरकार है। लेकिन पहले चलते हैं आज की सबसे अहम खबर की तरफ। खैर पख्तूनख्वा में 2015 से ज़ेर तामीर अहम पन बिजली मंसूबा अगस्त के महीने में मुकम्मल हुआ था। अब उसका बाज़ाब्ता इफ्तिताह कर दिया गया है और उससे सस्ती बिजली सिस्टम में शामिल करना शुरू कर दी है। यह है कोटो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो 40.8 मेगावाट सलाहियत का है। सालाना बुनियादों पर 207 मिलियन सस्ती बिजली की यूनिट्स ये पैदा किया करेगा और इससे पैदा होने वाली बिजली का 1 यूनिट 8 रुपये 24 पैसे का होगा। याद रहे, सीपेक के तहत पाकिस्तान में 2 पन बिजली मंसूबे मुकम्मल हैं। एक है करोट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट 720 मेगावाट, दूसरा है सुक्की किनारी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट 884 मेगावाट। दोनों पन बिजली मंसूबों से हमें जो बिजली हासिल हो रही है वो औसतन 24 रुपये फी यूनिट है। कहाँ 8 रुपये वाली बिजली, कहाँ 24 रुपये वाली। यानी जो हमने खुद पन बिजली मंसूबा मुकम्मल किया है उससे पैदा होने वाली बिजली 3 गुना सस्ती है। याद रहे, सीपेक के दोनों मंसूबे साइज में बड़े हैं। ये 40 मेगावाट का है, वो एक 720 है, दूसरा 884 है। तो बड़े मंसूबे से सस्ती बिजली पैदा होनी चाहिए, लेकिन महंगी बिजली क्यों पैदा हो रही है? हमने चूंकि चाइना से लोन लेके वो मंसूबे बनाए और चाइना ने उससे मुनाफा भी डॉलर्स के अंदर लेना है, तो उसका जो 1 यूनिट है वो 8.8 यूएस सेंट का है, जबकि इसका 1 यूनिट 8.24 पाकिस्तानी रुपए का है। जमीन आसमान का फर्क है, 300% का फर्क तो यहीं आ जाता है। इसलिए हम कहते हैं कि सीपेक के तहत जो सबसे जरूरी काम किए जाने चाहिए थे वो थोड़ी मिकदार में पावर प्लांट्स लगाकर यहाँ पर इंडस्ट्रियल बेस बनाई जाती, यहाँ पर फैक्ट्रियाँ लगाई जाती ताकि लोगों को रोजगार मिलता। अब अगर खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो मजमूई तौर पर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 30,000 मेगावाट बिजली पानी से, दरियाओं से, नदी नालों से, आबशारों से पैदा की जा सकती है। जहां वफाकी हुकूमत वापडा के तहत वहां मंसूबे शुरू करती है, वहां का एक इदारा है पीडो, पख्तूनख्वा एनर्जी डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। वो भी अब तक 10 पन बिजली मंसूबे सूबाई हुकूमत और इंटरनेशनल डोनर्स की मदद से मुकम्मल कर चुका है, जो कि मजमूई तौर पर 224 मेगावाट बिजली पैदा कर रहे हैं। इसके साथ साथ वहां पर 7 मजीद बड़े साइज के पन बिजली मंसूबों पर काम हो रहा है, जो कि मजमूई तौर पर 715.4 मेगावाट बिजली पैदा करेंगे। उनमें से 3 ऐसे हैं जो अगले 2 साल में मुकम्मल हो जाएंगे। यानी 7 में से 3 अगले 2 साल में मुकम्मल होंगे जो 330 मेगावाट बिजली पैदा कर रहे होंगे। अभी इसी साल इसी इदारे ने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 3 पन बिजली मंसूबे मुकम्मल किए हैं, जिनसे मजमूई तौर पर 63 मेगावाट बिजली पैदा हो रही है और ये मंसूबे सालाना 4 अरब 40 करोड़ रुपए का रेवेन्यू सूबाई हुकूमत को देंगे। तो इस तरह के मंसूबे सूबों के लिए एक बहुत बड़ा सोर्स ऑफ इनकम होते हैं। अगर 30,000 मेगावाट का पोटेंशियल खैबर पख्तूनख्वा में है तो उसमें से छोटे और दरमियाने दर्जे के जो पन बिजली मंसूबे हैं वो 3,900 मेगावाट के मंसूबे अब तक खैबर पख्तूनख्वा का ये इदारा पीडो जगह लोकेट कर चुका है। उम्मीद करते हैं आने वाले दिनों के अंदर उस पर मजीद काम होगा
اور خیر پختونخوا کے اندر یہ جو پوٹینشل ہے اتنا بڑا ہمارے پاس، اسے سٹریم لائن کر کے نہ صرف وہاں کی عوام کو سستی بجلی دی جائے گی بلکہ پاکستان کے باقی حصوں کے اندر بھی سستی بجلی ہمیں دیکھنے کو ملے گی۔ ویسے صوبائی حکومت شکوہ کر رہی ہے کہ ان پن بجلی منصوبوں کی تعمیر کے اندر جو چائنیز انجینئر کام کرتے ہیں ان کے NOCs بہت سخت کر دیے گئے ہیں، تو وہ چائنیز انجینئر آ نہیں رہے، جس وجہ سے یہاں پر پیداوار اس طرح نہیں ممکن ہوگی، یا جس کی وجہ سے یہاں پر کنسٹرکشن اس رفتار سے نہیں ہو پائے گی۔ تو وفاقی حکومت کو خیال کرنا چاہیے کہ یہ جو لکوناز ہیں انہیں ختم کریں تاکہ پاکستان میں لوگوں کو سستی بجلی حاصل ہو۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی طرف۔ ساؤتھ وزیرستان میں لہسن کی کامیاب کاشت ہوئی ہے، جس کے بعد امید بن گئی ہے کہ اب پاکستان اگلے 2 سے 3 سالوں کے اندر اپنی ضرورت کا سارا لہسن ملک کے اندر پیدا کیا کرے گا۔ پاکستان کو سالانہ تقریباً 1,80,000 ٹن لہسن کی ضرورت ہوتی ہے، جس میں سے ہم مقامی سطح پر 1,17,000 ٹن پیدا کرتے ہیں، اور ہمارے پاس 30,000 ایکڑ رقبہ ایسا ہے جہاں پر باقاعدگی سے لہسن اگایا جاتا ہے، جبکہ باقی ضرورت کا 62,000 ٹن لہسن ہم دنیا بھر سے امپورٹ کرتے ہیں، جس پر سالانہ 12 ارب روپے ہمارے خرچ ہوتے ہیں۔ تو جیسے ساؤتھ وزیرستان کے اندر یہ کامیاب تجربہ رہا ہے، وہاں پر کسانوں نے ایک کنال سے 350 کلو تک لہسن پروڈیوس کی ہے، تو امید بن چلی ہے کہ اگر ہم صرف 16,000 ایکڑ مزید رقبہ ساؤتھ وزیرستان میں لہسن کے انڈر کلٹیویشن لے آئیں تو ہمارے 62,000 ٹن کی ضرورت ملک سے پوری ہو جائے گی۔ ہم ٹوٹل ضرورت 1,80,000 ٹن ملک میں پیدا کرنے لگیں گے۔ یاد رہے ساؤتھ وزیرستان میں اب بھی 1,57,000 ایکڑ رقبہ ایسا ہے جو قابل کاشت ہے۔ بہت سارا رقبہ پانی نہ ہونے کی وجہ سے یا برابر نہ ہونے کی وجہ سے بنجر پڑا ہے، اسے لینڈ لیولنگ کر کے پانی دے کے ڈرپ اریگیشن کے ذریعے باقی ذرائع سے قابل کاشت بنایا جا سکتا ہے۔ پھر کسان جو روایتی گندم اگا لیتے ہیں، باجرہ اگا لیتے ہیں، مکئی اگا لیتے ہیں، انہیں بھی ایک پروفیٹیبل جو کراپ ہے اس کی طرف ٹلٹ کرنے کا موقع ملا ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ وہاں کا ایگریکلچر سیکٹر، پاکستان بھر کا جو ایگریکلچر سیکٹر ہے اس طرف آئے گا۔ یہاں لوگ ایک سوال کرتے ہیں کہ ادرک پاکستان میں کیوں نہیں ہوتا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ادرک کے لیے انتہائی نمی والا موسم چاہیے جو ہمارے پاس نہیں ہے۔ تھائی لینڈ چلے جائیں، ملائیشیا چلے جائیں، وہاں پر سال کے شاید 100 دن بارش ہوتی ہے، وہاں نمی زیادہ ہے، ہیومیڈیٹی زیادہ ہے، تو ادرک اس موسم میں ہوتا ہے۔ ہاں، ہم اگر گرین ہاؤس بنا کر ہیومیڈیٹی دے لیں اور وہاں پر ادرک کاشت کریں تو وہاں ادرک ہو جاتا ہے، لیکن اس کی کاسٹ آف پروڈکشن بڑھ جاتی ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ وہ فصلیں جو ہمارے ماحول کے حساب سے یہاں ہو سکتی ہیں سب سے پہلے انہیں یہاں پر کاشت کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں خوردنی تیل یہاں کاشت کرنا چاہیے۔ $4 ارب کا ہمارا خرچہ ہے کوکنگ آئل کا، گھی کا، اور وہ ہم بآسانی کاشت کر سکتے ہیں، کنولا کاشت کر کے، سورج مکھی کاشت کر کے۔ تو یہ چیزیں اگر ہم فوکس کریں گے تو ادرک جیسے چھوٹے موٹے خرچے ہمیں میٹر نہیں کریں گے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، ہمیں امید آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی سجیشنز، اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ کے بعد۔